बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम किताब अहियाउल उलूम को आगे कंटिन्यू करेंगे। उससे पहले अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन प्रेस कर दें। तो शुरू करते हैं। हिकमत, पांचवा लफ्ज़ हिकमत है। अब ये लफ्ज़ तबीब, शायर और नजूमी पर बोला जाता है। हत्ता कि वो शख्स जो सड़कों में अवाम के हाथों पर कुरानंदाजी करता है उसे भी हकीम कहते हैं। हालांकि हिकमत तो वो है जिसकी अल्लाह ताला ने तारीफ फरमाई। इरशाद खुदाबंदी है, यूतिल हिकमता मन यशाउ व मन यूतिल हिकमता फकद ऊतिया खैरन कसीरा। तर्जुमा, वो जिसे चाहे हिकमत अता फरमाता है और जिसे हिकमत दी गई तहकीक उसे बहुत ज़्यादा भलाई अता की गई। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तर्जुमा, एक कलमा हिकमत जिसे कोई शख्स सीखता है वो उसके लिए दुनिया व माफिया से बेहतर है। तो तुम देख लो कि हिकमत किस चीज़ का नाम था और अब उसे किस तरफ मुंतकिल कर दिया गया है। बाकी अल्फाज को भी इसी पर क्यास कर लें। उलमा सू के धोखे और फरेब से बचो, क्योंकि दीन के बारे में उनका शर शैतान के शर से ज़्यादा है, क्योंकि शैतान उन्हीं के ज़रिए मखलूक के दिलों से आहिस्ता आहिस्ता दीन को निकाल रहा है। यही वजह है कि जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि मखलूक में से बदतरीन कौन है तो आपने जवाब देने से इनकार किया और फरमाया, ऐ अल्लाह बख्शिश फरमा। यहाँ तक कि जब उन्होंने बार बार सवाल किया तो आपने फरमाया, वो बुरे उलमा हैं। तो तुमने इल्म महमूद और इल्म मजमूम और एक दूसरे से उनके इक्तबास को जान लिया। अब तुम्हें इख्तियार है कि अपने नफ्स का लिहाज करके असलाफ की पैरवी करो या धोखे की रस्सी को पकड़ो और उनके बाद वाले लोगों की मुशाबियत इख्तियार करो। हमारे इस्लाफ के तमाम पसंदीदा अलूम मिट चुके हैं और लोग जिन अलूम में मुनहमिक हैं उनमें से अक्सर बिदअत और नौपैद हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सही हदीस में साबित है, आपने फरमाया, तर्जुमा, इस्लाम का आगाज़ गरीबुल वतनी में हुआ और वो इसी तरह अजमी की हैसियत इख्तियार करेगा तो गुरबा के लिए खुशखबरी है। आपसे पूछा गया कि गुरबा कौन है? आपने फरमाया, वो लोग जो मेरी सुन्नत की इस्लाह करेंगे जब लोग उसे खराब कर देंगे, और वो लोग जो मेरी फौत शुदा सुन्नत को जिंदा करेंगे। एक दूसरी हदीस में है, आपने फरमाया, तर्जुमा, वो लोग उस चीज़ को मजबूती से पकड़ेंगे जिसे आज तुमने यानी सहाबा कराम ने इख्तियार किया हुआ है। एक और हदीस शरीफ में है, आपने फरमाया, तर्जुमा, गुरबा थोड़े से नेक लोग हैं जो दूसरे लोगों के मुकाबले में कम होंगे, उनसे मोहब्बत करने वालों की निस्बत दुश्मनी रखने वाले ज्यादा होंगे। तो ये अलूम गरीब व अजनबी हो गए क्योंकि उनको याद करने वालों से दुश्मनी की जाती है। इसीलिए हज़रत सुफियान सूरी रहमुल्लाह ने फरमाया, जब तुम किसी आलिम को देखो कि उसके दोस्त ज्यादा हैं तो जान लो कि वो हक के साथ बातिल को मिलाने वाला है, क्योंकि अगर वो सच कहता तो लोग उससे दुश्मनी रखते। इल्म महमूदा की तादाद महमूदा, जान लो कि इस एतबार से महमूदा मजमूम होने के एतबार है। इल्म की तीन इकसाम है। नंबर एक, वो इल्म जो थोड़ा हो या ज्यादा बहरहाल मजमूम है। नंबर दो, वो इल्म जो सरापा महमूद है, कम हो या ज्यादा, और वो जब भी बढ़ता है अहसन व अफजल होता है। नंबर तीन, वो जिससे किफ़ायत की मिकदार महमूद है, उससे ज्यादा नहीं और ना ही उसमें बहस मुबाहसा पसंदीदा है। और यह बदन के अहवाल की तरह है, क्योंकि उनमें से बाज़ वो हैं जो कलील व कसीर महमूद हैं, मसलन सेहत और हुस्न जमाल, और बाज़ मजमूम हैं, थोड़े हों या ज्यादा, जैसे बदसूरती और बद अखलाकी। और बाज़ वो हैं जिनमें म्याना रवि काबिल तारीफ है, जैसे माल का खर्च करना। इसमें ज़रूरत से ज़्यादा खर्च करना पसंदीदा नहीं, अगरचे वो भी खर्च करना ही है। और जैसे शुजात है कि इसमें किसी को हलाक करना गैर महमूद है, अगरचे वो भी शुजात ही से है, तो इल्म का भी यही हाल है। मजमूम इल्म, वो इल्म जो कलीलो कसीर मजमूम है, ये वो है जिसमें ना दुनियावी फ़ायदा है ना दीनी, क्योंकि उसका नुकसान नफ़ा पर गालिब होता है, जैसे जादू और तरिस्मात का इल्म और इल्म नजूम। इसमें से कुछ वो है जिसमें बिल्कुल फ़ायदा नहीं, और इसमें ज़िंदगी को सर्फ कर देना जो इंसान की सबसे बेहतरीन मलकियत है, ज़ाया कर देना है, और नफीस चीज़ को ज़ाया करना काबिल मज़म्मत है। और कुछ वो है कि उसका नुकसान उस नफ़े से ज़्यादा होता है जिसकी दुनिया में उम्मीद होती है, तो नुकसान के मुकाबले में उस नफ़े का कोई शुमार नहीं। इल्म महमूद, वो इल्म जो आखिरत तक महमूद ही महमूद है, वो अल्लाह ताला की ज़ात, उसकी सिफ़ात, उसके अफ़ाल, मखलूक के बारे में उसकी आदात और दुनिया पर आखिरत को मुरतब करने की हिकमत का इल्म है। ये इल्म ज़ाती तौर पर भी मतलूब होता है और आखिरत की सादतों का वसीला होने की वजह से भी उसमें जिस कदर भी कोशिश की जाए
وہ حد واجب سے کم ہوگی، کیونکہ یہ وہ سمندر ہے جس کی گہرائی تک رسائی نہیں ہو سکتی، اور گھومنے والے اس کے ساحل اور کناروں پر جس قدر ممکن ہوتا ہے گھومتے ہیں، اور اس کے اندر انبیاء کرام، اولیاء اعظام اور علم میں مضبوط لوگ اپنے اپنے درجات اور مختلف قوتوں کے حساب سے جو اللہ تعالیٰ نے ان کے حق میں لکھ دی ہیں جاتے ہیں۔ یہ وہ پوشیدہ علم ہے جو کتابوں میں لکھا نہیں جاتا۔ اس علم سے آگاہی کے لیے سیکھنا اور علماء آخرت کے حالات کا مشاہدہ مددگار ہوتا ہے۔ جیسے اس کی انعامات آئیں گی، یہ تو ابتدائی بات ہے، اس کے بعد اس کے لیے مجاہدہ اور ریاضت مددگار ہوتی ہے۔ نیز دل کو پاک صاف کرنا اور دنیوی تعلقات سے فارغ کرنا ضروری ہوتا ہے۔ نیز انبیاء و اولیاء کرام کے ساتھ مشابہت اختیار کرنا ضروری ہے تاکہ اس کی طلب میں کوشش کرنے والے کو اس کے نصیب کے مطابق مل سکے، کوشش کے مطابق نہیں، لیکن اسی میں مجاہدہ ضروری ہے، کیونکہ ہدایت کی چابی مجاہدہ ہے، اس کے علاوہ اس کی کوئی چابی نہیں۔ وہ علوم جن کی مخصوص مقدار محمود ہے، وہ علوم جن کی صرف ایک مخصوص مقدار محمود ہے، یہ وہ علوم نہیں جن کا ہم نے فرض کفایہ علوم میں ذکر کیا ہے۔ ان میں سے ہر علم کے 3 درجے ہیں: بقدر حاجت حاصل کرنا، اور یہ ادنا درجہ ہے۔ دوسرا وہ ہے جس میں میانہ روی اختیار کی جاتی ہے، اور یہ درمیانہ درجہ ہے، اور اس میانہ روی سے بڑھ کر ہے جو آخر عمر تک حاصل کیا جاتا ہے۔ تو تمہیں 2 قسم کے آدمیوں میں سے ایک ہونا چاہیے، یا تو اپنے نفس کے فکر میں مشغول ہو، یا نفس سے فراغت کے بعد دوسروں کے لیے فکر مند ہو جا۔ اپنی اصلاح سے پہلے دوسروں کی اصلاح کرنے سے بچو۔ اگر تم اپنے نفس کی اصلاح میں مشغول ہو تو صرف اسی علم میں مشغول رہو جو تمہارے حال کے مطابق تم پر فرض ہے، اور جو اعمال ظاہرہ سے متعلق ہے، مثلا نماز، طہارت اور روزے کے مسائل سیکھو۔ سب سے اہم علم جسے تمام لوگوں نے چھوڑ رکھا ہے وہ قلبی صفات کا علم ہے کہ ان میں سے کون سی مذموم، کیونکہ کوئی بھی انسان صفات مذمومہ سے خالی نہیں ہو سکتا، جیسے حرص، حسد، ریاکاری، تکبر اور خود پسندی وغیرہ۔ یہ سب ہلاک کرنے والے امور ہیں اور ان کو چھوڑنا واجب ہے۔ پھر ظاہری اعمال میں مشغول ہونا ایسے ہی ہے کہ انسان خارش اور پھوڑے پھنسی کی تکلیف میں مبتلا ہو تو ظاہر بدن پر لیپ کر لے اور نشتر یا جلاب کے ذریعے اندر کا فاسد مادہ نکالنے میں سستی کرے۔ نام کے علماء ظاہری اعمال کا مشورہ دیتے ہیں، جیسے سڑکوں پر بیٹھے ہوئے طبیب ظاہری بدن پر لیپ کا مشورہ دیتے ہیں، اور علماء آخرت باطنی طہارت اور خرابی کا مواد دور کرنے کا حکم دیتے ہیں، وہ اس طرح کے دل سے ان کی جڑیں ہی اکھاڑ دی جائیں۔ اکثر لوگ تطہیر قلوب کی بجائے اعمال ظاہرہ کی طرف جاتے ہیں، تو صرف ظاہری اعمال کے آسان اور قلبی اعمال کے مشکل ہونے کی وجہ سے ایسا کرتے ہیں۔ جس طرح کڑوی دوائی کو سخت اور مشکل سمجھنے والا شخص ظاہری لیپ کا عمل اختیار کرتا ہے اور اس سے بیماری بڑھتی جاتی ہے۔ اگر تم آخرت کا ارادہ رکھتے ہو، نجات کے طالب اور ابدی ہلاکت سے بھاگنا چاہتے ہو، تو باطنی بیماریوں اور ان کے علم میں مشغول ہو جاؤ، جیسا کہ ہم نے مہلکات کے بیان میں تفصیلاً ذکر کیا ہے۔ پھر اپنے آپ کو ان پسندیدہ مقامات کی طرف لے جاؤ جن کا ذکر ہم نے منجیات کے بیان میں کیا ہے، کیونکہ جب دل مضمون چیز سے خالی ہوگا تب وہ محمود چیزوں سے بھرا جائے گا۔ جب زمین کو گھاس پھوس سے پاک کیا جائے تب اس میں مختلف قسم کے غلے اور پھول اگتے ہیں۔ اگر تم اسے خالی نہیں کرو گے تو یہ چیزیں پیدا نہیں ہوں گی، لہٰذا تم فرض کفایہ میں مشغول نہ ہو جاؤ، بالخصوص جب کہ لوگوں میں اس فرض کفایہ کو قائم کرنے والے لوگ موجود ہیں، کیونکہ جو شخص دوسروں کی اصلاح کرتا ہے لیکن اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈالتا ہے وہ بے وقوف ہے۔ تو اس سے بڑی حماقت کیا ہو سکتی ہے کہ ایک شخص کے کپڑوں میں سانپ اور بچھو گھس کر اسے ہلاک کرنا چاہتے ہوں اور وہ پنکھا ڈھونڈ رہا ہو جس کے ذریعے دوسروں سے مکھیوں کو دور کرے، اور دوسرا آدمی اس کو ان سانپوں اور بچھوؤں سے نہیں بچاتا جب وہ اسے ہلاک کرنا چاہتے ہوں۔ اور جب تم اپنے نفس اور اس کی تطہیر سے فارغ ہو جاؤ اور ظاہری و باطنی گناہ کے چھوڑنے پر قادر ہو جاؤ اور یہ تمہاری عادت بن جائے اور تمہارے لیے ایسا کرنا آسان ہو جائے، اور یہ بات کوئی بعید بھی نہیں، تو پھر فرض کفایہ میں مشغول ہو جانا اور اس میں بھی درجات اور تدریج کا خیال رکھنا، یعنی اللہ تعالیٰ کی کتاب سے ابتدا کرنا، پھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت، اس کے بعد علم تکثیر اور دیگر تمام علوم قرآنیہ، یعنی ناسخ و منسوخ کا علم، مفصول و موصول اور محکم و متشابہ کا علم۔ سنت میں بھی یہی طریقہ اختیار کیا جائے۔
फिर फ़रोग़ में मशगूल हो जाना और वो फ़िक़्ह से मज़ाहिब का इल्म हासिल करना है, इख्तलाफी मसाइल नहीं। फिर असूल फ़िक़्ह और इसी तरह बाकी उलूम जैसे जैसे ज़िंदगी इजाज़त दे और वक़्त में गुंजाइश हो, और किसी फ़न में कमाल हासिल करने के लिए सारी ज़िंदगी उसमें खर्च न कर देना, क्योंकि उलूम ज़्यादा हैं और उम्र कम है, और ये उलूम महज आलात और मुकदमात हैं, ज़ाती तौर पर नहीं बल्कि गैर की वजह से मतलूब हैं, और जो चीज़ गैर की वजह से मतलूब होती है उसमें मतलूब को भूल जाना और आलात को कसरत से हासिल करना मुनासिब नहीं। लिहाजा तुम मुरवजा लुगत से इतना इल्म हासिल करो जिसके ज़रिए अरबी कलाम को समझ सको और गुफ्तगू कर सको, और लुगत नादरा से सिर्फ उतना हासिल करो कि कुरान और हदीस के उस किस्म के अल्फाज को समझ सको, ज़्यादा गहराई में ना जाओ। नहव का इल्म सिर्फ इतना हासिल करो जो किताब और सुन्नत से मुतल्लिक है, क्योंकि हर इल्म के 3 दर्जे हैं, वो अदना भी है, मुतवस्त भी और कामिल भी। हम हदीस, तफसीर, फ़िक़्ह और कलाम के सिलसिले में इन तीनों दर्जात का जिक्र करते हैं ताकि तुम दूसरे उलूम को उन पर क़यास कर लो। तफसीर से बकदर किफ़ायत इल्म यह है कि कुरान पाक के हुजम का दुगना हो, जैसे वाहदी निशापुरी की तफसीर दजीज़ है। दरमियाना दर्जा यह है कि जो कुरान पाक से 3 गुना ज़्यादा हुजम रखती हो, जैसे तफसीर वसीत है, और उससे ज़ायद दर्जा कमाल है जिसकी कोई हाजत नहीं और ना ही मरते दम तक उसे हासिल किया जा सकता है। हदीस में इक्तफा का दर्जा यह है कि किसी फाजिल और मतन हदीस के आलिम से सही बुखारी और सही मुस्लिम के मज़ाबीन सीख लिए जाएं। रावियों के नाम याद करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि तुमसे पहले लोगों ने यह जिम्मेदारी उठाकर तुम्हें फारिग कर दिया है। तुम्हारे लिए ज़रूरी है कि उनकी कुतुब की तरफ रजू करो। नीज़ तुम पर सहीहीन के मतन यानी हदीस को याद करना भी लाजमी नहीं, बल्कि इस कदर हासिल कर लो कि ज़रूरत के वक़्त जिस कदर हाजित हो उसे पूरा कर सको। हदीस के सिलसिले में इतदाल ये है कि सही मुसनदात में जो सही अहादीस पाई जाती हैं और सही बुखारी व मुस्लिम में नहीं है, उन्हें भी सहीहीन के साथ मिलाकर पढ़ लो। हदीस में कमाल की सूरत यह है कि उसके अलावा जो कुछ भी ज़ईफ़ व कवी, सही गैर सही, नकल हदीस के तर्क कसीरा यानी हदीस की असनाद की पहचान हासिल करो। नीज़ रावियों के हालात, उनके नाम और औसाफ की मार्फत हासिल की जाए। फ़िक़्ह में किफ़ायत दर्जा वो है जो मुख्तसिर अल-मज़नी रहमुल्लाह में शामिल है, जिसे हमने खुलासतुल मुख्तसिर के नाम से मुरतब किया है। उसमें इतदाल ये है कि इस किताब का 3 गुना हो जाए, और ये अंदाज़ा हमने मज़हब की किताब वसीत में रखा है। और कमाल इल्म फ़िक़्ह ये है जो हमने वसीत में लिखा है, और उसके साथ साथ दूसरी बड़ी बड़ी किताबें भी पढ़ी जाएं। इल्म कलाम का मकसद सिर्फ उन अकायद की हिफाजत है जो अहले सुन्नत ने सल्फ़ सालिहीन से नकल किए हैं, इसके अलावा नहीं। इसके अलावा जो कुछ है वो हक़ाइक़ अमूर का कश्फ है, लेकिन ये तरीका कश्फ के बगैर है। सुन्नत की हिफाजत इख्तिसार के तौर पर एक मुख्तसर किताब अकायद से हो सकती है, और इसकी मिकदार सिर्फ इतनी है जो हमने इस किताब में कवायद अकायद के तहत लिखा है। इस सिलसिले में मुतवस्सित दर्जा 100 वर्ग का है, जैसा कि हमने किताब अल-इक्तिसाद फिल एतकाद लिखी है। उसकी ज़रूरत इसलिए है कि बिदती से मुनाज़रा किया जाए और उसकी बिदत का मुकाबला करके उसे तोड़ा जाए और आम आदमी के दिल से उसे निकाला जाए, और ये बात सिर्फ अमाम के साथ ही मोतबर है, बशर्ते कि वो तासुब में बढ़ न गया हो। जहाँ तक बेदती का ताल्लुक है तो वो जब मुनाज़रे का तरीका सीख लेता है, अगरचे थोड़ा सा ही हो, तो उसे इल्म कलाम से बहुत कम नफ़ा हासिल होता है। अगर तुम उसे खामोश भी कर दो तो वो अपने मज़हब को नहीं छोड़ता। अपने नफ्स का कसूर समझकर यूं फर्ज करेगा कि उसके गैर के पास उस बात का जवाब है, और ये जवाब देने से आजिज हो गया। अपने आप से कहता है कि मुखालिफ ने मुनाज़रे की कुव्वत से तुझे मुआलते में डाला है। जहां तक आदमी का ताल्लुक है, तो जब उसे किसी किस्म की मुनाज़राबाजी के जरिए हक से फेर दिया जाए तो इस किस्म के अंदाज से उसे वापस लौटाया जा सकता है, जब तक वो गुमराही में ज्यादा पक्का ना हो गया हो। अगर उन लोगों का तासुब बढ़ जाए तो उनसे नाउमीदी हो जाती है, क्योंकि तासुब नफूस में अकायद की पुख्तगी का सबब है, और ये बुरे उलमा की आफात में से है, क्योंकि वो हक के खिलाफ सख्त तासुब से काम लेते हैं और अपने मुखालफिन को हिकारत की नज़र से देखते हैं, जिसका नतीजा ये होता है कि उनकी तरफ से मुकाबले और जवाबी कार्रवाई का दावा होता है, और वो बातिल की बहुत ज़्यादा मदद करते हैं और उन पर जिस बात का इल्ज़ाम होता है उसको मजबूती से इख्तियार करते हैं। उनकी गर्ज मजबूत हो जाती है। अगर उलमा कराम उन लोगों को रहदगी में नरमी, प्यार और नसीहत के तौर पर समझाते, तासुब और हकारत की नज़र से काम न लेते, तो वो इस मकसद में कामयाब हो जाते।
لیکن جب تک پیروی کرنے والے لوگ نہ ہوں جاہ و مرتبہ قائم نہیں ہو سکتا، اور جب تک مخالفین سے تعصب اور ان پر لعن طعن نہ کیا جائے کوئی بھی پیچھے آنے کے لیے قائل نہیں ہوتا۔ لہٰذا ان لوگوں نے تعصب کو عادت اور آلہ بنا لیا اور اس کا نام دین کی حفاظت اور مسلمانوں کی حمایت رکھ لیا۔ در حقیقت اس میں مخلوق کی ہلاکت اور دلوں میں بدعت کی مضبوطی ہے۔ وہ اختلافات جو اس پچھلے دور میں پیدا ہوئے اور اس سلسلے میں تحریرات، تصنیفات اور مناظرے ظاہر ہوئے، اور اسلاف کے زمانے میں ان کا نام و نشان بھی نہ تھا، ان کے پاس جانے سے اپنے آپ کو بچانا اور اس سے اس طرح پرہیز کرنا جیسے زہر قاتل سے پرہیز کیا جاتا ہے، کیونکہ یہ لا علاج مرض ہے۔ یہی وہ بیماری ہے جس نے تمام فقہا کو مقابلہ اور ایک دوسرے پر فخر کرنے میں مبتلا کر دیا ہے۔ جیسا کہ عنقریب اس کی آفات اور ہلاکتوں کا ذکر آئے گا، بعض اوقات اس قسم کا کلام اس کے قائل سے سنا جاتا ہے تو کہا جاتا ہے لوگ جس چیز سے بے خبر ہوتے ہیں اس کے دشمن ہوتے ہیں، لہذا تم اس راستے پر نہ چلو۔ یہ بات تو باخبر آدمی کے پاس آتی ہے، تم اس نصیحت کو اس شخص سے قبول کرو جس نے اس میں زندگی گزاری ہے اور اس سلسلے میں پہلے لوگوں سے زیادہ کتابیں لکھی، تحقیق اور مناظرے کیے اور بیان کیا۔ پھر اللہ تعالیٰ اس شخص کے دل میں ہدایت ڈال دیتا ہے اور اس چیز کے عیب پر اسے مطلع کر دیتا ہے، چنانچہ وہ اسے چھوڑ کر اپنے نفس کی اصلاح میں مشغول ہو جاتا ہے۔ تو تمہیں اس شخص کا قول دھوکہ نہ دے جو کہتا ہے کہ فتویٰ شریعت کا ستون ہے اور اس کی علتوں کو اختلافی امور کے جانے بغیر معلوم نہیں کیا جا سکتا۔ تو اس قول سے تمہیں مغالطہ نہ ہو، کیونکہ مذہب میں مذکور ہیں اور جو کچھ اس سے زائد ہے وہ محض جھگڑے ہیں۔ ہمارے اسلاف اور صحابہ کرام رضی اللہ عنہم بھی ان کو نہیں جانتے تھے، حالانکہ وہ فتاویٰ کی علتوں کا علم دوسروں کی نسبت زیادہ رکھتے تھے، بلکہ یہ بات تو علم مذہب میں غیر مفید ہونے کے ساتھ ساتھ ذوق فقہ کے لیے نقصان دہ اور فساد کا باعث ہے، کیونکہ جس شخص کے لیے مفتی کی زیر کی اور دانائی شاہد ہوتی ہے، جب فقہ میں اس کا ذوق صحیح ہو جاتا ہے تو اکثر معاملات میں اس کے لیے مناظرے کی شرائط پر چلنا ممکن نہیں ہوتا۔ تو جس شخص کی طبیعت مناظرانہ رسوم سے مانوس ہو گئی، اس کا ذہن مناظرے کے تقاضوں کی طرف جاتا ہے اور ذوق فقہ کو ماننے میں بزدل ہو جاتا ہے، اور اس مناظرے میں وہی شخص مشغول ہوتا ہے جسے شہرت اور مرتبے کی خواہش ہوتی ہے، اور وہ بہانہ یہ کرتا ہے کہ وہ مذہب کی علتیں تلاش کرتا ہے۔ اس طرح زندگی ختم ہو جاتی ہے اور اس کی ہمت علم مذہب کی طرف رخ نہیں کرتی۔ لہذا تم جنوں کے شیطانوں سے امن میں رہو اور انسانی شیطانوں سے دور رہو، کیونکہ انہوں نے گمراہ کرنے میں تھکاوٹ سے شیاطین جن کو آرام پہنچایا ہے۔ خلاصہ کلام یہ ہے کہ عقل مند لوگوں کے نزدیک پسندیدہ بات یہ ہے کہ تم اس جہاں میں تصور کر لو کہ تمہارا نفس صرف اللہ تعالیٰ کے لیے تمہارے سامنے موت ہے، حاضری، حساب، جنت اور دوزخ ہے، اور غور کرو کہ جو کچھ تمہارے سامنے ہے ان میں سے کون سی چیز تمہاری مددگار ہے، اس کے سوا سب کچھ چھوڑ دو، تم پر سلامتی ہو۔ کسی بزرگ نے خواب میں کسی عالم کو دیکھا تو اس سے پوچھا، جن علوم میں تم مناظرے کرتے اور جھگڑتے تھے ان کے بارے میں کیا خبر ہے؟ اس نے ہاتھ پھیلا کر اس پر پھونک ماری اور کہا کہ سب کچھ خاک ہو کر اڑ گیا، اور مجھے تو صرف ان 2 رکعتوں نے فائدہ دیا جو میں نے رات کے وقت ادا کی تھی۔ حدیث شریف میں ہے، جو کوئی بھی قوم ہدایت کے بعد گمراہی کی طرف نہیں جاتی مگر ان کا جھگڑا وہاں جاتا ہے۔ پھر آپ نے پڑھا، ترجمہ، یہ لوگ آپ کے لیے جھگڑ اللہ تعالیٰ کے ارشاد اور وہ لوگ جن کے دلوں میں ٹیڑھا پن ہے کہ مفہوم ہے۔ حدیث شریف میں آیا کہ اللہ تعالیٰ کے اس قول میں مناظرہ بعض لوگوں کا ذکر ہے، لہذا ان سے بچو۔ بعض لوگوں نے فرمایا آخری زمانے میں ایک ایسی قوم ہوگی جن پر عمل کا دروازہ بند ہو جائے گا اور مناظرے کا دروازہ کھل جائے گا۔ بعض روایات میں ہے، ترجمہ، تم اس زمانے میں ہو جس میں تمہیں عمل کا الہام ہو، عنقریب ایک زمانہ آئے گا کہ ان کے دلوں میں مناظرے کا شوق ڈال دیا جائے گا۔ اور ایک مشہور حدیث میں آپ نے فرمایا، ترجمہ، اللہ تعالیٰ کے ہاں بدترین مخلوق وہ شخص ہے جو بہت زیادہ جھگڑالو ہے۔ ایک اور حدیث میں ہے، ترجمہ، جس قوم کو بولنے کی قوت دی گئی وہ عمل سے روک دی گئی، واللہ اعلم بالصواب۔ اس ویڈیو کے لیے اتنا ہی، پھر انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آگے کنٹینیو کریں گے۔ اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے، سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔